अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौसम फ़खर। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करने का फ़ैसला किया गया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस वजह से कि ब्रॉडशीट का मामला सामने आने के बाद हुकूमत ने जस्टिस अज़मत सईद साहब की ज़ेरे सरबराही एक रुकनी कमीशन कायम करने का ऐलान किया था, जिसका मकसद जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि इसने ब्रॉडशीट के मामलात की शुरू से लेकर अब तक की तहकीकात करनी है और उसके साथ साथ सर मेल हुदैबिया पेपर मिल्स वगैरह के मामलात को भी वो देखेंगे। और इसके मंजर आम पर आने के बाद नून लीग की तरफ से ख़ासतौर पर मरीम नवाज़ साहिबा की तरफ से जस्टिस अज़मत सईद साहब के ऊपर बड़े शदीद और संगीन किस्म के इल्ज़ाम लगाए गए जो हुकूमती हलकों के लिए सख्त नागवार गुज़रे, जिसकी बिना पर अब उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई का फ़ैसला किया जा रहा है। इसकी क्या डिटेल्स हैं ये तो मैं भी आपको आगे चल के बताऊँगा, लेकिन दूसरी डेवलपमेंट इंपॉर्टेंट ये है कि मुस्लिम लीग नून ने 4 फरवरी के PDM के सरबरा इजलास के लिए भी अपनी हिकमत अमली को तैयार करना शुरू किया है। और इस सिलसिले में नून लीग के जो सरबराह हैं नवाज शरीफ साहब, उनकी जानिब से जो लीगी क़यादत है जिसमें मरीम नवाज साहिबा हैं, शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं, एहसन इकबाल साहब हैं, राना सनाउल्लाह साहब हैं और दीगर मोहम्मद ज़ुबैर साहब हैं, इनको भी हदायत खुसूसी हदायत जारी की हैं और इनको ये कहा गया है कि आप फ़र्दन अरकान असम्बली से भी मिलें, उनका इसके बारे में तरीक़े एतमाद के बारे में इनपुट लें और फ्यूचर के लिए क्या नून लीग की पॉलिसी होनी चाहिए जो वो मजबूत अंदाज में PDM के सरबराह इजलास में पेश कर सकें, ताकि वहाँ पर नून लीग किसी भी इबहाम के बग़ैर जाए अपने मौक़िफ़ को ठोस अंदाज में पेश करे। अब मरीम नवाज़ की ये ज़िम्मेदारी लगाई गई है कि एक जानिब तो वो पार्टी क़यादत के साथ भी क्लोजली रब्ता रखेंगी और इसके साथ साथ वो हर ज़िले से ताल्लुक़ रखने वाली लीगी क़यादत, अरकान असम्बली और पार्टी ओहदेदारान के से रब्ता रख के और उनसे भी इसके बारे में फ़ीडबैक भी लेंगी। और इसके साथ साथ जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टास्क उनको मिला है वो ये है लॉन्ग मार्च की तैयारी। और लॉन्ग मार्च के लिए भी उनको ये हदायत मिली है कि वो अपनी जो पंजाब भर की जो क़यादत है, जो हर ज़िले के अंदर जो नून लीग के कायदीन हैं, MPAs हैं, MNA हैं और उनकी लोकल लीडरशिप है, उससे रब्ता करके उनको लॉन्ग मार्च के लिए तैयार रहने के लिए हदायत करें। उनसे कहें कि वो कारकुनों को इस बारे में मुतहर्रिक करें और ज़िला लेवल के ऊपर भी एक छोटी छोटी सी रैलियाँ निकाल के कारकुनों को मोबलाइज़ करने के लिए तवज्जो करें। और इसके साथ साथ मरीम को ये भी हदायत दी गई है कि वो PDM की में शामिल दीगर जमातों के साथ भी रब्ता रखें और उनसे भी इनपुट लेने की कोशिश करें कि तरीक़े अदम एतमाद के हवाले से उनकी राय क्या है, क्योंकि जब से बिलावल साहब की जानिब से तरीक़े अदम एतमाद की बाज़ाब्ता तौर पर एक प्रेस मीट के अंदर जब ये बात की गई है तो उसके बाद से एक PDM के अंदर ना एक जिसे हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा टकराव की फ़ज़ा नज़र आ रही है, क्योंकि नून लीग का मौक़िफ़ ये है कि तरीक़े अदम एतमाद होने या ना होने से इस वजह से फ़र्क नहीं पड़ता कि सेनेट के अंदर हमारे पास अक्सरियत थी, लेकिन जब वोट का वक्त आया तो वो अक्सरियत अक़लियत में तब्दील हो गई। और अगर हमें तरीक़े अदम एतमाद के लिए उन हलकों की सपोर्ट हासिल करना पड़े जिनके ख़िलाफ़ हम जद्दोजहद कर रहे हैं तो ये हमारे बयानिए की नफ़ी होगी। और यही वो बुनियादी नुक्ता है जिस पर पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान तरीक़े अदम एतमाद के बारे में इख्तलाफ राय पाया जाता है। और इस मामले में फजलुर रहमान और नवाज शरीफ साहब ने भी बराह रास्त आसिफ अली ज़रदारी साहब से भी रब्ता किया था। और आसिफ ज़रदारी साहब ने कहा था कि मेरी बेटी की शादी आज उनका साहबजादी का निकाह भी है, अल्लाह ताला उनको खुश खुरम रखे। तो उसके बाद उन्होंने कहा था कि मैं 4 फरवरी के इजलास के अंदर आपको बराह रास्त इस सारे प्लान की जुज़ियात से आपको आगाह करूँगा। तो अब देखते हैं कि इसमें अब वो 4 फरवरी के अंदर वो क्या करना चाहते हैं और क्या उनको फ़ीडबैक मिलता है अपनी लोकल लीडरशिप से। लेकिन एक बात तो तय है कि अब मुस्लिम लीग नून जो है वो नहायत संजीदगी के साथ लॉन्ग मार्च के ऑप्शन पर ना सिर्फ काम का आगाज़ कर रही है बल्कि अपने कारकुनों को मोबलाइज़ करके उनको मुतहर्रिक करके लॉन्ग मार्च के लिए इब्तदाई तैयारियों को फोकस किए बैठे। और इस सिलसिले में लॉन्ग मार्च के लिए जो मेरी इतलात हैं वो ये है कि सेनेट इलेक्शंस के फौरी बाद या सेनेट इलेक्शन से थोड़ा सा पहले, यानी कि फर्स्ट वीक ऑफ मार्च या सेकंड वीक ऑफ फरवरी की कोई डेट नून लीग प्रपोज़ करेगी। PDM के सरबराह इजलास के अंदर हतमी फ़ैसला तारीख़ का PDM का सरबराह इजलास में ही किया जाएगा, लेकिन नून लीग अपनी जानिब से
ایک تاریخ ان کو دے گی اور اپنی جو کارکنوں کی موبلائزیشن کے حوالے سے جو رپورٹ ہے وہ بھی اس میں سبمٹ کرے گی، اور طریقے عدم اعتماد کے بارے میں اپنی جو رائے ہے اس سے بھی پی ڈی ایم کی قیادت کو آگاہ کیا جائے گا۔ اب ہم آتے ہیں اصل ٹاپک کی طرف، مریم نواز کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی پر۔ دوستو آپ کو معلوم ہے کہ براڈ شیٹ جیسے ہی اس کا معاملہ سامنے آیا تو دونوں اطراف سے، یعنی کہ حکومت اور اپوزیشن دونوں جانب سے اس کے اوپر گفتگو شروع ہو گئی۔ اپوزیشن نے حکومت کی نااہلی کو اجاگر کیا، جبکہ حکومت والوں نے اپوزیشن اور خاص طور پر نواز شریف صاحب کے جو پاک لینڈ کے فلیٹس ہیں اس کے اوپر دوبارہ گفتگو شروع کر دی، لیکن اس میں سے نکلا کچھ نہیں، کیونکہ اگر کچھ نکلا ہوتا تو سامنے پتہ چل جاتا 20 سال سے یہ معاملہ چل رہا ہے لیکن کچھ چیز سامنے نہیں آ رہی۔ اصل بات یہ ہے کہ پاناما کیس کی بنیاد پر اب نون لیگ، اب پی ٹی آئی گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ پاناما کیس کی بنیاد پر، یعنی کہ اس کا جو فیصلہ کیا گیا تھا سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے، اس فیصلے کی بنیاد پر مریم نواز صاحبہ کے خلاف توہین عدالت کی ایک درخواست دائر کی جائے گی، اور ان سے یہ کہا جائے گا کہ یہ نہ صرف ان کے جو ریمارکس ہیں جسٹس عصمت سعید صاحب کے بارے میں، اور وہ جو کہتی رہتی ہیں کہ میں نے واٹس ایپ کے اوپر ایک جے آئی ٹی بنائی تھی اور انہوں نے پک اینڈ چوز کر کے ہیرے تلاش کیے تھے جے آئی ٹی کے لیے، اور اگر یہ انہوں نے خود اس سے سٹیپ بیک نہ کیا تو ہمیں اور بھی کچھ حقائق ہیں جو ہم اس وقت سامنے نہیں لائے تھے لیکن اب ہم سامنے لے کے آئیں گے۔ تو یہ جو دھمکی ہے اس کو اب حکومت نے بہت سیریسلی اس کو لیا ہے، اور نون لیگ کے خلاف ایک اور انتقامی کارروائی کا آغاز ہونے جا رہا ہے، اور اس پر جو پٹیشن ہے جو فائل کی جائے گی اس میں پاناما کیس کا فیصلہ اور ججوں کا مذاق اڑانے کے الزامات کے تحت کارروائی کی درخواست کی جائے گی۔ اور دوسرا نقطہ اس کے اندر یہ ہے امپورٹنٹ بات، وہ یہ ہے کہ پاناما کیس کا فیصلہ جس 5 رکنی بینچ نے کیا تھا اس کی سربراہی اس وقت اس بینچ میں شامل تھے اس وقت کے، یعنی کہ موجودہ چیف جسٹس گلزار احمد، اور اس فیصلے پر اور اس فیصلے کے ججز پر تنقید کا جو مطلب ہے حکومت یہ لینا چاہ رہی ہے کہ یہ تنقید انفیکٹ اس وقت کے موجودہ چیف جسٹس کے خلاف ہے، اور اس کو اس طریقے سے اینگل دے کر مولڈ کر کے اپنے حق میں فیکٹس کو ڈسٹارٹ کر کے پیش کیا جائے گا سپریم کورٹ میں یا لاہور ہائی کورٹ کے اندر۔ اور میری اطلاعات یہ ہیں کہ ججز بحالی تحریک، آپ کو معلوم ہے کہ چلی تھی جسٹس افتخار چودھری کے حوالے سے، تو اس میں شامل ایک جو اس تحریک کے اندر ایک وکیل صاحب تھے ان کو آگے کیا جا رہا ہے کہ آپ اس یہ پٹیشن موو کریں، کیونکہ حکومت تنقید سے بچنے کے لیے وزارت قانون یا اٹارنی جنرل آفس کے تحت اس اپلیکیشن کو موو نہیں کری۔ ایک پرائیویٹ شخص کے ذریعے اپلیکیشن کو موو کیا جائے گا لیکن اس شخص کے پیچھے پوری حکومتی سپورٹ موجود ہوگی، تو اس معاملے کو اب آگے لے کے جایا جائے گا اور مریم نواز صاحبہ کے اوپر توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کیا جائے گا۔ اگرچہ اس فیصلے چونکہ جو قانون کہتا ہے اس معاملے میں وہ یہ کہتا ہے کہ فیصلہ پبلک پراپرٹی ہوتا ہے، فیصلے کے اچھے یا برے ہونے کے اوپر، اس کے میرٹس کے اوپر فیصلہ آنے کے بعد تنقید بھی کی جا سکتی ہے اور تعریف بھی کی جا سکتی ہے، اور قانون اس معاملے میں بہت واضح ہے۔ اور اگر فیصلے پر تنقید کی جاتی ہے تو اس کا مطلب قطعی طور پر ججز کا مذاق اڑانا قطعی طور پہ نہیں ہے۔ تنقید ہر ایک شہری کا حق ہے، اور جب فیصلہ آ جاتا ہے تو پھر وہ پبلک پراپرٹی ہوتا ہے، لہٰذا پبلک پراپرٹی اپنے اس کے اوپر رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ یہ جو درخواست ہے کوئی اتنا زیادہ اس کا اثر ہوگا، ماں سوائے اس کے کہ حکومتی اہلکاروں کو، حکومتی ترجمانوں کو، حکومتی سپوکس پرسنز کو اور رہنماؤں کو ایک مرتبہ پھر میڈیا پر آ کر نون لیگ اور خاص طور پر مریم نواز کو ٹارگٹ بنانے کا موقع ضرور ملے گا۔ اور چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ حکومت تو بنیادی طور پر چل ہی پروپیگنڈے پہ رہی ہے اور وہ پروپیگنڈا ماسٹرز ہیں، لہٰذا وہ اپنے پروپیگنڈا سیلز کو اس حوالے سے بھرپور طریقے سے استعمال کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔